बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सर मलिक रियाज साहब ने ना ताकतवरों को ना सबूतों के साथ, जी हाँ, जवाब दे दिया बहुत तगड़ा वाला। और जैसे कहते हैं ना, ताकतवरों के ईवान हिल गए, क्योंकि ये आम मलिक रियाज नहीं है। ये माजी में बहुत सी प्लानिंग्स में, बहुत सी मफामतों में, बहुत सी मसाहलतों में, बहुत सी इन्वेस्टमेंट्स में ये रहे हैं शामिल, ठीक है। और इस धमकी से रिलेट चीज़ मैंने आपके साथ बात करनी है। और नवाज़ शरीफ साहब ने भी इमरान खान साहब वाली गलती कर ली है, उस पर मैंने आपको बताना है। इस्लामाबाद की नशस्तें फ़ारिग हो गई जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसला आने जा रहा है जी, क्योंकि जो मुखालिफ ने रिटन हालत में अदालत में गवाही भी दे दी है, उससे मुतालिक कुछ डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। दीगर कुछ बहुत अहम खबरें जो एक के बाद एक मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। तो वीडियो मुकम्मल देखें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करने नहीं भूलिएगा। और अगर चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहली ज़रा मैं खबर आपको देता हूँ पंजाब हुकूमत के हवाले से। पंजाब हुकूमत ने, आपको पता है, पिछले दिनों पंजाब काबीना ने मरीम नवाज़ साहिबा की सरबराही में इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ केसेस खोलने के हवाले से, केसेस नए बनाने के हवाले से ना उसकी कोई रिकमेंडेशन दी थी। कुछ नई चीज़ें सामने आ गई हैं जी। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जिन केसेस की मंजूरी दी गई है ना, उन केसेस में दफ़ा 196 शामिल है। दफ़ा 196 है अलहदगी पसंदी की तहरीक चलाने वाला, सेपरेटिस्ट मूवमेंट को रन करने वाला, ठीक है। और जिसमें गद्दारी की दफ़ा भी शामिल है जी। एक मुकदमा वो भी तैयार हो रहा है, और एक शख्स के कत्ल का इल्ज़ाम भी, वो मुकदमा भी तैयार हो रहा है। और इस सिलसिले में ख़बर ये कि जेल हुकाम और सहाफ़ी में से कोई शहादत दे सकता है। और ये सब भुट्टो बनाने की कोशिश है सर, और कुछ भी नहीं है। ये एक के बाद एक, ये जिसे कहते हैं ना, बेवकूफ़ पना कर रहे हैं। बस मैं यही कह सकता हूँ। अगर ऐसा है, मेरे पास तो ये इतलात हैं कि ये इस तरीके से लेके जाना चाह रही है। उनको पता है सारे केसेस में इमरान खान साहब तो या तो बरी हो गए, या उनकी ज़मानतें हो गई, या सज़ाएँ मुअत्तल हो चुकी हैं। तो ये इस तरीके से लेके चला जा रहे हैं। तो लेट्स सी, देखें क्या होता है। मुझे इसको बेवकूफ़ी के अलावा मुझे कोई भी चीज़ नज़र नहीं आती। ये अपने ऊपर बहुत सी चीज़ें नहीं खोल देंगे, बहुत से मामलात अपने ऊपर नए खोल देंगे। तो बहरहाल ये चीज़ें। उधर 28 मई पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा लीथल किस्म का रद्दअमल दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुद्दा उठाया जी बाकायदा तौर पर। वो कहते हैं, डॉक्टर अब्दुल कदीर वाला मुद्दा उठाया। वो कहते हैं, और प्रेस रिलीज़ जारी किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज 28 मई पर। उन्होंने कहा उस वक्त के वज़ीर ख़ारजा थे गौहर अयूब साहब, उमर अयूब साहब के वालिद। उन्होंने अपनी सवाने हयात में लिखा था कि नवाज़ शरीफ का एटमी धमाकों में क्या किरदार था, और कैसे डॉक्टर कदीर ख़ान का दबाव था, और अवाम के दबाव पर नवाज़ शरीफ साहब ने एटमी धमाके करने पर राज़ी हुए थे, ठीक है। डॉक्टर कदीर ख़ान साहब ख़ुद कुछ और बताते हैं, वो भी इसी से मिलता जुलता है, कि वो कह रहे हैं कि नवाज़ शरीफ साहब क्लिंटन से बात कर रहे हैं, कोई अच्छी डील बन गई तो ठीक है। ये उनके अल्फाज हैं। अच्छा, मैंने कहा दबाव के तहत ये धमाके डॉक्टर कदीर और अवाम को बता। शेख रशीद साहब भी इसी में से मिलती जुलती बात करते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब का कोई किरदार नहीं था। बहरहाल वो लिखते हैं कि आलमी दबाव पर डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान मरहूम को कुर्बानी का बकरा बनाने वाले झूठे लोग मोहसिन पाकिस्तान से माफ़ी तलब करें। याद है डॉक्टर, झूठे लोग से मुराद आप खुद समझ जाए कौन है। डॉक्टर कदीर ख़ान से एक वीडियो का पैगाम लिया गया था, टीवी पे चलाया गया था, परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर था जी। तो सबको पता है जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसकी तरफ इशारा कर रही है, और जिस तरह के हालात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतने दबाव के बावजूद भी उन टॉपिक्स को खोल रही है जिसको आम तौर पर खोला नहीं जाता। एक दिन पहले 1971 सानिया पाकिस्तान, जी हाँ, जब 2 लख्त हुआ था, उसकी वजूहात पर सवालात उठाए थे कि सियासी वजूहात उस वक्त क्या थी। उस पर उठाए पे हर एक ने जितनी मर्जी टामक टोइयाँ और प्रेस कॉन्फ्रेंसें, जिसने अपना नमक और खून हलाल करना था वो सब किया। मैं भी इस प्लेटफॉर्म से कहता हूँ कि उसकी वजूहात तो तलाश कर लें, उसकी वजूहात तो बता दें, किसका मैंडेट कहाँ था, उसकी ज़रा कर लें। खैर इस पर खैर वो बात इतना आराम से और इतना आसान काम नहीं, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन सब चीज़ों को खोल रही है। दूसरा, आज उन्होंने डॉक्टर कदीर ख़ान साहब को कुर्बानी का बकरा बनाने वाले माफ़ी मांगे। ये भी एक बहुत हसास टॉपिक है जी, वो भी उन्होंने इस पर खोल दिया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक स्टेप आगे ही जा रही है, पीछे नहीं जा रही, क्योंकि उनके ऊपर जो चीज़ें चल रही है, मैंने जो पहली खबर आपको दी है, जो पंजाब हुकूमत की काबीना जिस किस्म के केसेस बनाना चाह रही है, फिर यहाँ भी ऐसा ही मामला है। फिर ऐसा है तो फिर ऐसा ही सही है।
ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز جو میں نے آپ کو بتانی تھی کہ نواز شریف صاحب آج بلا مقابلہ مسلم لیگ نون کے صدر منتخب ہو گئے، اور بتایا گیا پورے ملک میں کسی نے بھی نواز شریف صاحب کے مد مقابل آ کر کاغذات نامزدگی ایز پارٹی کی صدارت کے جمع ہی نہیں کرائے۔ اس طرح سے اسی طرح سے ایک ہوٹل کے اندر یہ تقریب ہوئی تھی انٹرا پارٹی انتخاب، جس طرح پاکستان تحریک انصاف نے کی تھی، اور پاکستان تحریک انصاف نے جب یہ ارینج کی تھی تو سپریم کورٹ میں بیرسٹر گوہر صاحب بغیر کسی مقابلے کے چیئرمین منتخب ہوئے تھے، اور کسی نے مد مقابلے ان کے کاغذات جمع نہیں کرائے تھے۔ تو جب وہ بلا مقابلہ چیئرمین منتخب ہوئے تو اس وقت جسٹس قاضی فائزہ صاحب نے کہا کہ بیرسٹر گوہر بلا مقابلہ چیئرمین منتخب ہو گئے، کیا سب بلا مقابلہ منتخب ہو گئے؟ سیاست میں تو بڑی لڑائیاں ہوتی ہیں کہ مجھے ٹکٹ دیں۔ تو ان کے بعد پھر جو ہوا اس طرح کا طنز کیا گیا۔ اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ آج تو خیر نواز شریف صاحب منتخب ہو گئے، اس کے بعد پھر بہت کچھ ہوا۔ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی کا الیکشن ہی کالعدم قرار دے دیا گیا، پارٹی کا نشان لے لیا گیا، پھر الیکشن بھی ہوگا۔ تو دیکھتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف اس انتخاب کو بھی چیلنج کرے گی تو وہاں کیا صورتحال ہوگی، یہ ڈیفینیٹلی جاننا اور دیکھنا ضروری ہوگا۔ میں تو کہتا ہوں اگر پاکستان تحریک انصاف اس کو چیلنج کرے تو یہ سماعت ہی نہیں ہونی اس کی، میرا اپنا ماننا یہ۔ لیٹس سی، دیکھیں اس پہ کیا ہوتا ہے۔ اسلام آباد کے حلقوں میں جو انتخابی نتائج پر اگر میں بات کروں تو الیکشن ٹریبیونل میں یعنی جج کے سامنے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب پاکستان تحریک انصاف کی مخالف کھڑے ہوئے تھے آزاد حیثیت سے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب انہوں نے اپنا بیان جمع کرایا، ریٹن بیان، اور وہ بڑا خطرناک بیان ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ 8 فروری کی شام کو NA 48 سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار علی بخاری کامیاب ہو گئے تھے۔ یا پی ٹی آئی کا مخالف امیدوار پی ٹی آئی کے حق میں گواہی دے رہا ہے، یعنی علی بخاری شام کو کامیاب ہو گئے تھے، تاہم اگلی صبح معلوم ہوا کہ نون لیگ کے امیدوار کامیاب ہو گئے ہیں۔ اب یہ دیکھیں سر، پی ٹی آئی کا مخالف ہے، وہ گواہی دے رہا ہے اور امیدوار کے حق میں گواہی دے رہا ہے کہ اس طرح نہیں، اس طرح دھاندلی ہوئی ہے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اسلام آباد کی نشستوں پر نون لیگ کو بڑے بڑے سرپرائز ملنے والے ہیں، اور یہ بھی آنے والے ہفتے سے 10 دن کے اندر ہی ہو جانا یہ سارا کام۔ اور یہ 3 حلقے، یہ وہ جو دیگ کے چاول والا کام ہوگا، پوری دیگ کا تو اندازہ سب کو ہی ہے، مگر مزید واضح ہو جائے گی یہ 3 دانے چک کے اسلام آباد کے، کہ یہ ساری دسترخوان سجا کیسے ہے، کن چاولوں سے سجا، تو وہ چیزیں بہت زیادہ سامنے آ جائیں گی یہ چیزیں۔ اب آؤ ذرا ملک ریاض صاحب والے بات پر۔ ملک ریاض صاحب جی وہ تو کھل کر آ گئے سامنے، اور مکمل طور پر آ گئے سامنے۔ وہ کہتے ہیں انج نہیں تو انجی سے، یعنی اسی طرح ہی چلیں، لے کے چلیں۔ اور ان کی ایک آڈیو جاری کی ہے جی جاوید چودھری صاحب نے۔ وہ کہتے ہیں اس آڈیو میں، ملک ریاض صاحب کہتے ہیں کہ مجھے انہوں نے خراب کرنے کی کوشش کی تو سب کچھ باہر نکال دوں گا، ریکارڈ کر کے میں نے چیزیں رکھ لی ہیں، یہ مجھے نقصان پہنچا رہے ہیں، میں ملک کے ساتھ ہوں، یہ سے مراد اب لے لیں جس کو بھی لینا ہے، میں ملک کے ساتھ ہوں، مجھے زندگی ختم کرنی پڑی تو بھی سب کچھ ایکسپوز کر دوں گا۔ ملک ریاض صاحب اس پوزیشن پر آ کر کھڑے ہو گئے، وہ سب کچھ ایکسپوز کرنے کی بات کر رہے ہیں، اور کون کر رہا ہے؟ ملک ریاض صاحب کر رہے ہیں۔ ملک ریاض صاحب کون ہے؟ یہ ساری دنیا جانتی ہے، ان کا نام بھی پاکستان کا کوئی مین اسٹریم میڈیا نہیں لیتا، پراپرٹی ٹائکون کہتے ہیں، کیونکہ ملک ریاض صاحب کے معاملات ہی اتنے مضبوط ہیں، پاکستان کے اداروں میں، اسٹیبلشمنٹ میں، میڈیا میں، مذاکرات میں بہت جگہ شامل رہے، ماضی کے معاملات میں، مفاہمتوں میں بڑا شامل رہے، مفاہمتوں میں فنانس کرنے میں بہت کچھ شامل رہے، اور بہت کردار ہیں ان کے، بڑے راز و نیاز ہیں ان کے پاس، اور ان کرداروں کے راز و نیاز ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے راز و نیاز ہیں۔ ٹھیک ہے جی، میری بات ہے اب سمجھیں، اور بہت کچھ ہے ان کے پاس۔ یہ انہوں نے جوابی تھریڈ دے دیا ہے ملک ریاض صاحب نے کہ انج کرو گے تو انج آؤں، کیونکہ کل سے خبر چلائی جا رہی ہے ملک ریاض صاحب کو سے انٹرپول کے ذریعے بلانے کی ساری تیاری کر لی ہے، افواہیں تھے نا کہ ان کو ڈیپورٹ کرا جائے گا۔ یہ ملک ریاض صاحب دبئی میں کام ہولڈر ہیں، ترکی میں ان کی انویسٹمنٹ ہے، ان کو لانا تقریباً ناممکن ہے، ٹھیک ہے جی۔ لیکن ملک ریاض صاحب نے بتا دیا ہے، دھیان نہ۔ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔